बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अल्लामा हाफिज़ साद रिज़वी साहब या कोई भी पाकिस्तान का जो उलमाए हक़ हैं उनमें कोई भी, ख़ासकर अल्लामा साद रिज़वी साहब सिर्फ एक ऐसे सच का ऐलान कर दें, ऐसा सच कि पाकिस्तान की टोटल अवाम, बच्चा, बूढ़ा, जवान, मर्द, औरत सब उस सच को तस्लीम करते हैं। वो तायीद करेंगे कि वाक़या साद रिज़वी साहब ने सच कहा है। अगर वो सच अल्लामा साद रिज़वी साहब अपने मुंह से बोल के एक ऐलान कर दें तो पीटीआई आधी से ज़्यादा बिल्कुल ज़मीन बोस हो जाएगी और इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी का लेवल है वो एकदम ज़ीरो पे जाएगा। लेकिन वो जो सच अल्लामा साद रिज़वी साहब का है वो पाकिस्तान में किसी को भी कबूल नहीं है। मानते सब हैं लेकिन कबूल किसी को नहीं है। वो सच क्या है नाज़रीन? ये मौजूदा जो पाकिस्तान की सूरत-हाल जो सियासत में चल रहा है उस हवाले से मैं समझता हूँ कि ये आप लोगों को बताना बहुत ज़रूरी है कि सिर्फ साद रिज़वी साहब ये ऐलान कर देंगे कि पाकिस्तान के जो कादियानी हैं, मैं किसी अक़लियत का नाम नहीं ले रहा हूँ, किसी सिख, हिंदू, यहूदी, ईसाई या कोई भी अक़लियत उसका नाम नहीं ले रहा हूँ, मैं ले रहा हूँ कादियानियों का। सिर्फ साद रिज़वी साहब ये ऐलान कर देंगे कि कादियानी मुर्तद हैं, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनकिर हैं, ख़त्म नबूवत के ऊपर यकीन नहीं रखते, वो पाकिस्तानी कानून को नहीं मानते। लिहाजा मैं अपील करता हूँ पाकिस्तानी, ख़ासकर जो मेरे फॉलोअर हैं, कि जहाँ जहाँ भी कादियानी नज़र आएँ उनका घेराव करो, उनके घर का घेराव करो, उनके बच्चों में का स्कूल में जाना तंग कर दो। जहाँ भी वो मिलें उनका घेराव करो और उनके ऊपर नारेबाजी करो और उनके ऊपर जो कुछ भी मौजूदा हो रहा है, इमरान खान करा रहा है, ऐसा कर दो और उसके ऊपर अमल हो जाए। तो समझते हैं कि पाकिस्तान में क्या होगा? आग लग जाएगी। सवाए तहरीक लब्बैक के अलावा या वो मजहबी तबका जो ये ऐलान करेगा, पाकिस्तान के बच्चे बच्चे की मां मर जाएगी। हर अदारा, हर सियासतदान, हर मीडिया तलमला उठेगा, ये क्या हो गया। और मेरा ख्याल है कि अल्लामा साद रिज़वी साहब जब ये ऐलान कर रहे होंगे तो अभी वो अपने स्टेज या मैक से नीचे नहीं उतरेंगे कि उसको गिरफ्तार कर दिया जाएगा और उसके ऊपर पाकिस्तान के कानून के जितनी भी दफ़े हैं वो दफ़े लगा के उसको जेल में डाल दिया जाएगा और मालूम भी नहीं होगा कि वो कहां है। ये एक कड़वा सच है और इस सच को पाकिस्तान की टोटल अवाम तस्लीम भी करती है। लेकिन एक ऐसा शख्स है कि जिसका जाती बयानिया है, सिर्फ उस पार्टी का बयानिया है कि मुझे अमेरिका ने निकाला है, जिसको पाकिस्तानी अदारे तस्लीम नहीं कर रहे, पाकिस्तान का टोटल मीडिया तस्लीम नहीं कर रहा है, सवाए पीटीआई के अलावा कोई भी उसको मानने के लिए तैयार नहीं है। वो पाकिस्तान में इंतशार फैला रहा है, पाकिस्तान को एक यानी कि इंतहा पसंदी की तरफ लेके जा रहा है। आने वाले वक्त में क्या होएगा लेकिन किसी को मालूम ही नहीं है। वो सीना तान के घूम रहा है, उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं है, उसको गिरफ्तार कोई नहीं करता है। यह है पाकिस्तान की असलियत, यह है पाकिस्तान की जिंदा कौम, यह है पाकिस्तान के जो आज नारे लगा रहे हैं कि हम जिंदा कौम हैं, इमरान का साथ दो, खुददारी का साथ दो, जिसका जाती बयानिया है और जिसका कुरान और हदीस और पाकिस्तान के 100% मुसलमानों का दावा है कि वो लोग ऐसे हैं, लेकिन उसको तस्लीम कोई नहीं करता है। पूरे पाकिस्तान में ड्रामा मचाया हुआ है। कितने वाक़ये हुए पाकिस्तान में? सियालकोट वाला श्रीलंकन मैनेजर वाला वाक़या हुआ, उसके अलावा यूनिवर्सिटी में एक वाक़या, कई ऐसे वाक़ये हुए। पूरी मीडिया में आग लग जाती है। कहां जा रहा है हमारा पाकिस्तान? ये उलमा कराम क्या कर रहे हैं? क्या पाकिस्तान में कानून नहीं है? क्या पाकिस्तान में अदारे नहीं है? क्या पाकिस्तान में कार्रवाई नहीं हो सकती? हर आदमी को हक है कि वो अपना फतवा जारी करके लोगों को मारना शुरू कर दे, लोगों का घर से निकलना मुश्किल कर दे, लोगों के घरों का घेराव करे। ये तो पाकिस्तान कहां जा रहा है? ये तो पाकिस्तान यानी कि एक खाना जंगी की तरफ जा रहा है, ऐसा कहा जाता है ना। अब क्यों मीडिया नहीं कहता? अब मीडिया आवाज क्यों नहीं उठाता है? अब पाकिस्तान खाना जंगी की तरफ नहीं जा रहा है।
اب پاکستان کو کوئی پرابلم نہیں ہے. پھر کہتے ہیں کہ پاکستان کے حالات چینج نہیں ہوتے. پھر کہتے ہیں کہ پاکستان میں ہمارے اوپر ظالم حکمران آ گئے. پھر کہتے ہیں کہ مہنگائی بڑھ رہی ہے. جو بھی حکومت جاتی ہے, میں کئی ویڈیو میں ذکر کیا ہے کہ میرا والد صاحب تھا, جب میں پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتا تھا تو میرا والد صاحب کو میں نے بہت کوشش کی کہ ابو جان آپ پی ٹی آئی کی طرف آ جائیں, ابو جان آپ عمران خان کو ووٹ دیں, وہ پاکستان کے حالات تبدیل کر دے گا, وہ پاکستان کا نقشہ ہی تبدیل کر دے گا. تو خدا کی قسم ہے, میرے والد صاحب نے مجھے ایک بات کی تھی کہ بیٹا ہاں ٹھیک ہے, الحمدللہ اب تو میرا والد صاحب میرے ساتھ ہے, چھوڑ دیا اس نے بھی. تو اس نے کہا بیٹا ٹھیک ہے میں عمران کو ووٹ دوں گا, لیکن میری ایک بات یاد رکھنا, آپ بچے ہیں, آپ نے صرف 1 یا 2 دور دیکھے ہیں, ہم نے کئی دور دیکھے ہیں. ہر آنے والی حکومت کے حالات دیکھ کے لوگ پچھلی حکومت کو یاد کرتا ہے, پچھلے دور کو یاد کرتا ہے کہ کاش وہ پچھلا جو دور تھا نا وہ اچھا تھا. ہر آنے والا دور, ہر آنے والا حکمران بدتر آ رہا ہے, بد سے بدترین آ رہا ہے. عمران کا دور آپ لوگوں نے دیکھا, ابھی یہ آ گیا ہے, مہنگائی اور بڑھنا شروع ہو گئی, لوڈ شیڈنگ شروع ہو گئی. لیکن یہ پاکستانی عوام غیرت مند ہے, کیا باشعور ہے, کیا ان کے پاس عقل نہیں ہے, کیا سوچتے نہیں ہیں کہ ہمارے حکمران یو ٹرن لیتے ہیں؟ کیا عمران خان کا کوئی ایک ایسا بیان بتا سکتے ہو کہ جو اس کا وزیر اعظم بننے سے پہلے اور اس کے اوپر وہ کھڑا ہو؟ لیکن نہیں, جب سوشل میڈیا میں آتے ہیں, ٹی وی میں آتے ہیں, ایسے ایکسائٹڈ ہو کے, ہیپر ہو کے ایسے بیان دیتے ہیں کہ یار دنیا کا سچا انسان یہ ہے, دنیا کا صادق اور امین تو صرف عمران ہے اور اس کو ماننے والے ہیں, باقی تو سب چور ہیں, ڈاکو ہیں, فسادی ہیں, ضمیر فروش ہیں, ملک دشمن ہیں. کیا کیا الزام نہیں لگاتے. خدا کی قسم ہے پاکستان کے حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے, نہیں ہو سکتے, نہیں ہو سکتے. عمران خان نہ 1000 بار عمران خان پیدا ہو کے آ جائے, پاکستان کے حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے. جب تک پاکستان میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نافذ نہیں ہوتا ہے, جب تک صحیح شرعی نظام پاکستان میں نہیں آتا ہے, پاکستان کے حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے. یہ کڑوا سچ ہے, یہ ہر مسلمان اس چیز کو تسلیم کرتا ہے, لیکن اس کے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا ہے, کیونکہ شخصیت کی جو غلام ہے. امریکہ کی غلامی کا تو آزادی کا ہر آدمی دعویٰ کرتا ہے, میں بھی کہتا ہوں امریکہ کی غلامی سے ہم کو نجات ملنی چاہیے, انڈیا کی غلامی سے, یورپی یونین کی غلامی سے ہم کو آزادی ملنی چاہیے. لیکن میں اپنے لیڈر کی غلامی سے باہر نہیں نکلنا چاہتا. میں نہیں چاہتا ہوں کہ میں اس کے جو حقیقت ہے وہ اس کو تسلیم کر کے اس کو میں چھوڑ دوں. یہ کرنے کے لیے میں راضی نہیں ہوں. لیکن امریکہ سے مجھے آزادی چاہیے. آزادی چاہیے تو آپ ہر اس آدمی سے آزادی چاہو جو آدمی غلط ہے, جو آپ کو غلط گائیڈ کر رہا ہے, جو آپ کو غلط رستے پہ لے کے جا رہا ہے, جو اپنے نظریات سے یو ٹرن لے چکا ہے, چاہے کوئی بھی سیاسی لیڈر ہے. اور یہ ایسی حقیقت ہے, یقین مانے ناظرین, اگر آپ لوگوں نے ویڈیو دیکھی آپ تسلیم کریں گے کہ جو بات میں نے کی ہے بالکل سچ کی ہے. اور جو میں نے کہا ہے نا کہ عمران خان ختم ہو جائے گا, پی ٹی ختم ہو جائے گی, تو پی ٹی آئی کے بیک میں سب سے بڑا جو ہاتھ ہے وہ قادیانیوں کا ہے. اور اس کی جو آپ سوشل میڈیا میں جائیں گے, یقین کر کے بہت بڑی فالوئنگ سوشل میڈیا میں اس کی قادیانیوں کی ہے. لیکن کوئی پاکستان کے حالات ٹھیک کرنا چاہتا ہی نہیں ہے. کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا ہے وہ تو دور کی بات ہے, کرنا ہی نہیں چاہتا ہے. سب حقیقت جاننے کے باوجود بھی ہر آدمی کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر لیتا ہے, اور کبوتر کی طرح آنکھیں بند کرنے سے آدمی بلی سے بچ نہیں سکتا ہے. یہ کڑوا سچ ہے اور یہ حقیقت ہے. جب تک ہر عوام اپنے اندر چھپے ہوئے ایک یعنی کہ انا پرست انسان کو, ایک غلام کو نہیں جگاتا ہے, اتنا تک پاکستان کے حالات ہی نہیں ہو سکتے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.